अजीज तलबा और तालिबात अस्सलाम वालेकुम। चूँकि कल मैंने आपको डॉक्टर इकबाल की पहली गज़ल की तशरीह ख़त्म कर दी और अब ये आपकी 11वीं जमात की किताब में जो एक दूसरी गज़ल है डॉक्टर इकबाल की वो आज पढ़ाने जा रही हूँ, लेकिन पूरी गज़ल आज नहीं पढ़ी जाएगी, सिर्फ इसके 4 अशार ही पढ़े जाएंगे। तो गज़ल ये है, सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, अभी इश्क के इम्तिहान और भी हैं, तही जिंदगी से नहीं ये फिजाएं, यहाँ सैकड़ों कारवां और भी हैं, कनाअत न कर आलमे रंग बू पर, चमन और भी आशियां और भी हैं, अगर खो गया एक नशेमन तो क्या गम, मकामात आहो फगा और भी हैं। और यहाँ इसमें कुछ अल्फाज हैं। कनाअत का मतलब है थोड़ी चीज़ पर राजी हो और खुश रहना, नशेमन का मतलब है मस्कन आशियाना घर, और फगा का मतलब है शोर फरियाद नाला, अंजमन का मतलब है मजलिस महफिल। बच्चों, जैसा कि मैंने आपको पहले ही कहा है कि डॉक्टर इकबाल जो थे वो सिर्फ एक शायर ही नहीं बल्कि एक फलसफी, एक आलमी दीन भी थे, और इनकी शायरी फलसफे से भरी है। और कुरान, ज़्यादातर उनकी शायरी जो है उन्होंने कुरान सुन्नत की रोशनी में कही है। यहाँ पे जो गज़ल है ये सितारों से आगे जहाँ और भी है, ये इस मौजू पे पाकिस्तान और मुस्लिम ममालिक में जहाँ पे उर्दू ज़बान है वहाँ पे बहुत सारे मुशायरे इसी मौजू और इस टाइटल पे किए जाते हैं। तो ये एक मशहूर गज़ल है, उनकी बाली जबरील से ये ली गई है। तो ये गज़ल जो है इसको हम गज़ल मुसलसल भी कहते हैं। जब मैंने आपको गज़ल की तारीफ पढ़ाई तब मैंने आपको कहा है कि गज़ल मुसलसल किसे कहते हैं, जो गज़ल एक ही मौजू पर कही जाए उस गज़ल को गज़ल मुसलसल कहते हैं। और ये भी गज़ल मुसलसल है क्योंकि ये इसका मौजू भी एक है, और ये बुनियादी ख्याल को इकबाल ने मुख्तलिफ तरीक़ों से इस गज़ल में पेश किया है। और वो ये कि इंसान की ज़िंदगी जो है सिर्फ इस बुनियाद पे नहीं टिकी है कि सिर्फ दुनिया तक ही हमारी ज़िंदगी महदूद है, तो दुनिया ख़त्म हो गई, इंसान मर गया, इंसान चला गया इस दुनिया से तो इसकी ज़िंदगी ख़त्म हो गई। वो हमें समझा रहे हैं अपनी शायरी के ज़रिए, अपने फ़लसफ़े के ज़रिए कि ये अबदी ज़िंदगी नहीं है, ये ज़िंदगी फ़ानी है, अबदी ज़िंदगी कोई और है। और वही फ़लसफ़ा इस गज़ल में उन्होंने बयान किया है। इकबाल फरमाते हैं, ये जो है सितारों से आगे जहाँ और भी हैं, फरमाते हैं कि इंसान के लिए फ़कत यही दुनिया है नहीं है, बल्कि सितारों से भी आगे और कई दुनिया आबाद हैं, कायनात आबाद हैं, लात महदूद दुनिया है। यानी गोया इस आलम के लिए दूसरे आलम भी में इंसान जो जो इश्क के इम्तिहान पास करता जाएगा, जहानों का सफ़र और सुराग पाता जाएगा। यानी जो जो वो इंसान अपनी असलियत में खो जाएगा, अपनी असलियत को पहचानेगा, तो वो सुराग यानी सिर इसके रास्ते पहचानेगा कि मुझे क्या करना है आगे, मुझे यही फानी ज़िंदगी है और उसको अपनी अपनी अबदी ज़िंदगी को पहचानना है, उसके लिए कुछ करना है और अपनी आखिरी मंजिल को पहचानना है। तो अगर चाहिए चांद भी पर भी जा सकता है इंसान, क्योंकि अगर उसने अपनी ज़िंदगी का सुराग पा लिया। इसीलिए कहते हैं कि अभी इश्क के इम्तिहान, यानी कि आपने अभी इम्तिहान पास ही क्या किए हैं, आपने अभी देखा ही है क्या, अभी आप सिर्फ इतनी ज़िंदगी में महदूद हैं कि मुझे दिन रात कैसे गुजारने हैं, अपनी रोज़ी रोटी कैसी कमानी है, और मुझे क्या करना है ज़िंदा रहने के लिए। ये सिर्फ ये दुनियावी ज़िंदगी है, ये जो आपकी अबदी ज़िंदगी है, यानी इससे और एक जहां है जिसमें आपको जाना है और आपको उसकी तरफ नज़र डालनी है। तही जिंदगी से नहीं ये फिजाएं, तही जिंदगी से नहीं ये फिजाएं, यहाँ सैकड़ों कारवां और भी हैं। फरमाते हैं कि ये फिजाएं जिंदगी से खाली नहीं हैं, और सैकड़ों कारवां जो महव सफ़र हैं, जो सफ़र पे निकले हैं, जो इस सफ़र में चले गए, कुछ आगे चले गए और कुछ पीछे से आ रहे हैं। यानी कि इंसान नस्ल दर नस्ल, कुछ मर गए, कुछ चले गए इस दुनिया से, और कुछ अभी आने वाली नस्लें हैं। ये सब के लिए एक मिसाल है कि ये कारवां जारी है, आते रहेंगे और जाते रहेंगे। उस दुनिया के अलावा भी कई दुनियाएं मौजूद हैं जिन तक अभी इंसान की रसाई ही नहीं है। उनकी रसाई, वो उन दुनियाओं की तक रसाई सिर्फ अल्लाह की है जिसने ये दुनिया बनाई है।
اس شعر میں اقبال انسان کو بیدار کرنا چاہتے ہیں کہ تو صرف اپنی زندگی کو تو نے اپنی زندگی کو محدود بنا دیا ہے. یہ کچھ نہیں تجھے معلوم، اور بھی دنیا میں جانا ہے تجھے، اور ایک دنیا میں جانا ہے. اب تمہارے لیے اور الگ ایک دنیا ہے. بچوں، یہ میں نے پہلے ہی کہا آپ کو، یہ غزل مسلسل ہے اور یہ ایک شعر دوسرے شعر کے معنی سے میل کھاتا ہے. تو یہ صرف اسی پہ اقبال کا فلسفہ ہے کہ تو نے اس عارضی دنیا کو کبھی چھوڑ کے جانا ہے، اس لیے تو اس کی تیاری کر، تو ان عارضی ضرورتوں کے پیچھے مت دوڑا کر. قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر، قناعت نہ کر عالم رنگ و بو پر، چمن اور بھی آشیاں اور بھی ہیں. شاعر انسان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اے انسان، اس رنگ و خوشبو سے پھزیں دنیا پر بھی اتفا نہ کر، تو صرف اسی پر ٹکا نہ رہ. اگر تو اس معمولی سی دنیا پہ راضی ہو گیا، معمولی سی چیز پہ راضی ہو گیا، اس فانی چیز پہ راضی ہو گیا، تو ناکام ہے، تو خسارے میں ہے. کیونکہ اس دنیا سے بھی خوبصورت اور ایک حسین ترین دنیا ہے. اگر تو نے اس کو حاصل کر لیا، وہ بہت خوبصورت ہے، جو جنت کی صورت میں تجھے ملنے والی ہے. لیکن شرط ہے کہ اگر تو نے اس کو حاصل کر لیا. اس لیے اس دنیا سے محبت کرنے کے بجائے اس دنیا کی فکر کر. یہ دنیا فانی ہے، وہ دنیا ابدی ہے، یعنی کہ ہمیشہ رہنے والی ہے. اگر تو اسی دنیا کا ہو کے رہ گیا، اس میں تیری کامیابی نہیں ہے بلکہ خسارہ ہے. تو پھر گھاٹے میں ہے، خسارے میں ہے. اس لیے اس دنیا سے محبت کرنے کے بجائے اس دنیا کی فکر کرو اور اس خوبصورت دنیا کو، اس خوبصورت چیز کو حاصل کرنے کی کوشش کرو. اسی میں تیری کامیابی ہے. اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم، اگر کھو گیا ایک نشے من تو کیا غم، مقامات آہو فگاں اور بھی ہیں. یعنی اقبال اس شعر میں بنی نوا انسان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں کہ اے انسان، زندگی صرف اس دنیا تک محدود نہیں ہے، بلکہ اس دنیا کے بعد اور ایک دنیا ہے. تو اس دنیا کی روحانی منزلیں طے کر، تو اس دنیا کے روحانی امتحان پاس کر. جمود اور ٹھہرا نام کی کوئی چیز نہیں. ایک نشے من اگر کھو گیا، اگر تیرا ایک گھر کھو گیا تو کیا پریشانی ہے؟ تیرے لیے ایک خوبصورت گھر انتظار کر رہا ہے، بشرط یہ کہ اگر تو نے اس کے لیے کچھ کیا ہے، اگر تو نے اس گھر میں جانے کی چابی ڈھونڈ لی ہے. یعنی وہ انسان سے کہتا ہے، جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کو پچھتاوا ہوتا ہے، لوگ نالا دیتے ہیں آہو فغان، یا انسان کو اپنی زندگی پیاری ہے، وہ نہیں جانا چاہتا ہے. لیکن اقبال اس انسان سے کہتا ہے کہ تجھے پچھتانے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی، کیونکہ اگر تیرا یہ گھر چھن گیا تو اور ایک گھر تیرا انتظار کر رہا ہے. اسی لیے تو اپنی زندگی میں ہی باقی دنیا کی فکر چھوڑ، اس دنیا کی فکر کر، کیونکہ یہ دنیا فانی ہے. تجھے ایک خوبصورت دنیا ملنے والی ہے، تو اس کی فکر کر، تاکہ تو جب جائے گا، یہ گھر جب تیرے سے چھن جائے گا تو تجھے پچھتانے کی ضرورت نہیں پڑے گی، تجھے نالا دینے کی ضرورت نہیں پڑے گی. اسی لیے میں کہتا ہوں، آپ کو بیدار کرنا چاہتا ہوں، آپ کو اس طرف کھینچنا چاہتا ہوں کہ تو اس عارضی دنیا کو چھوڑ کر تجھے جانا ہے ایک دن. تو اس لیے تو اس دنیا کی فکر چھوڑ، اس دنیا کی فکر کر اور اس دنیا کی تیاری کر. آج اتنے 4 اشعار کی میں نے آپ کو تشریح پڑھائی. کل انشاءاللہ باقی اشعار کی میں پڑھاؤں گی. تو آج کے لیے اتنا ہی. خدا